घर हुआ गुलशन हुआ सहरा हुआ घर हुआ गुलशन हुआ सहरा हुआ हर जगह मेरा जुनू रुसवा हुआ हर जगह मेरा जुनू रुसवा हुआ घर हुआ। ये तो अब इसमें कुछ मफहूम है। मैंने चौधरी खलीफुज़्ज़मा की नजर किया था तकरीबन 20 वर्ष पहले। वो हिंदुस्तान से कह के चले आए थे कि आप लोग घबराइएगा नहीं, मैं आ रहा हूँ, मगर वो पाकिस्तान में गए। गैरती अहले चमन को क्या हुआ गैरती अहले चमन को क्या हुआ छोड़ आए आशियाँ जलता हुआ छोड़ आए आशियाँ जलता हुआ घर हुआ गुलशन हुआ सहरा हुआ। काम कोई करता है तेरा किसी के सर बांध दिया जाता है। मुल्क में हजारों ने कुर्बानियां दी मगर कुछ नामों के सर ताज रख दिया गया। मैं तो पहुंचा ठोकरें खाता हुआ मैं तो पहुंचा ठोकरें खाता हुआ मंजिलों पर खिज़र का चर्चा हुआ मंजिलों पर खिज़र का मैं तो पहुंचा ठोकरें खाता हुआ मंजिलों पर खिज़र का चर्चा हुआ घर हुआ। इकबाल भाई की नजर ये बदल की मिजाजता है इकबाल भाई सुनिए हुस्न का चेहरा भी है उतरा हुआ। इकबाल नवाज़ तकीर पे कहता हूँ हुस्न का चेहरा भी है उतरा हुआ आज अपने गम का अंदाज़ा हुआ आज अपने गम का अंदाज़ा हुआ आज सुनिए गम से नाजुक ज़ब्त गम की बात है गम से नाजुक ज़ब्त गम की बात है ये भी दरिया है मगर ठहरा हुआ ये भी दरिया है मगर ठहरा हुआ। पुरकिशी हम आप रहने दीजिए पुरकिशे हम आप रहने दीजिए ये तमाशा है मेरा देखा हुआ ये तमाशा है मेरा देखा हुआ ये तमाशा है मेरा
بیٹھا ہوا یہ عمارت تو عبادت گاہ اس جگہ ایک میکدہ تھا کیا ہوا. مختار ہے پہلا مصرع تو عام ہے مگر دوسرا عام نہیں ہے. اس طرح رہبر نے لوٹا کارواں اس طرح رہبر نے لوٹا کارواں اے فنا رہ زن کو بھی صدمہ ہوا اے فنا زن کو بھی صدمہ ہوا اے فنا رہ زن کو بھی صدمہ ہوا گھر ہوا. ایک شعر میں راغب صاحب کی نظر کر رہا ہوں. جہاں جہاں مشاعرے ہوتے ہیں یہ شاید شعر تو کم پڑھتے ہیں مگر یہ پردے اٹھاتے گراتے رہتے ہیں ہم لوگ کو بلانے ان کی. وہ ایک صاحب تھے ایک لطیفہ یاد آیا کہ وہ ایک صاحب ایک دو دوست تھے تو انہوں نے کہا کہ ہم لوگ مل کے کچھ ایک فلم کمپنی یا کوئی ڈرامہ کمپنی بنائے. تو انہوں نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ بس میں آؤں گا اور یہ تلوار چلاؤں گا اور پھر اس کے بعد پھر چلا جاؤں گا. پھر میں آؤں گا تو یہ کروں گا میں آؤں گا تو یہ کروں گا. تو دوسرا بولا کہ میں کیا کروں گا پردے اٹھا گیا. رہتا راغب بھائی کی نظر رہتا ہے میں خانے ہی کی آس پاس. رہتا ہے میں خانے ہی کے آس پاس. شیخ بھی ہے آدمی پہنچا ہوا شیخ بھی رہتا ہے میں خانے ہی کے آس پاس. شیخ بھی ہے آدمی پہنچا